की खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दूसरी शादी करने का कानूनी तरीका। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और इसको आगे शेयर भी करें। एक दोस्त ने सवाल किया था कि अगर कोई शख्स दूसरी बीवी की इजाज़त के पहली बीवी की इजाज़त के बगैर दूसरी शादी कर लेता है तो उस सूरत में बीवी को यानी पहली बीवी को इंसाफ कैसे मिलेगा। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो उसी सवाल की बुनियाद पे तश्कील दिया गया है। तो इस सिलसिले में अर्ज़ कर दूं कि इस प्रोग्राम के हमारे ये 3 हिस्से बनते हैं। पहला हिस्सा हमारा ये बनता है कि शादी करने का कानूनी तरीका, यानी दूसरी शादी करने का कानूनी तरीका क्या होता है। जाहिर है उसके जो खिलाफ वर्जियाँ होंगी कानून की, तो उस सूरत में ही सज़ा जज़ा की बात होगी, जो कि मेरे दोस्त ने सवाल किया। तो उससे पहले हमें दूसरी शादी करने के कानूनी तरीके को डिस्कस करना होगा, तभी उस दोस्त के सवाल का हम जवाब दे पाएंगे। तो उस सिलसिले में पहला जो है हिस्सा वो है दूसरी शादी करने का कानूनी तरीका। तो दोस्तों, हमारे मुल्क में इस टाइम जो कानून राइज है वो है मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961, जो कि अयूब खान ने 1961 में बज़रिया एक सदारती हुक्म के ज़रिए ये नाफिज किया था, जो कि ताहाल हमारी मुल्की अदालतों में ये राइज है। उसी के मुताबिक ये फैमिली जो मैटर्स हैं उनको डील किया जाता है। इस सिलसिले में उसकी दफ़ा 6 है जिसमें दूसरी शादी का तज़किरा है। इस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि जो कोई शख्स दूसरी शादी करना चाहता हो तो उसका एक ज़ाब्ता दिया गया है। ज़ाब्ता ये है कि वो पहली बीवी से बाकायदा तहरीरी इजाज़त लेगा। अगर बीवी इजाज़त दे तब भी, इजाज़त ना दे तब भी, तो वो अपनी कंसर्न जो मुतलका, चाहे वो यूनियन कौंसिल बनती हो, अगर यूनियन कौंसिल नहीं है, टाउन कमेटी है, कंटोनमेंट बोर्ड हैं या कमेटियाँ उनकी होती हैं, या म्यूनसिपल कमेटी है, या ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हो, जो भी सूरत हो, उसके चेयरमैन को वो एप्लीकेशन देगा कि जी मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, मुझे परमिशन दी जाए। और उसमें वजूहात लिखेगा कि ऐसी कौन सी वजूहात हैं कि वो दूसरी शादी करना चाहता है। तो चेयरमैन एक मसालियती कौंसल, जिसे आर्बिट्रेशन कौंसिल भी कहा जाता है, वो एक मसालियती कौंसिल तश्कील देगा। उसका एक चेयरमैन होता है जो कि उसी कौंसिल के, यानी यूनियन कौंसिल या जो भी कमेटी होगी उसका ऑफिसर होगा। और बाकी जो मेंबर्स होंगे उनमें शोहर की तरफ से एक मेंबर होगा, एक बीवी की तरफ से मेंबर होंगे, नुमाइंदे उनके होते हैं। और वो दोनों पार्टियों को समाअत करेगा। समाअत करके अगर वो चेयरमैन मुतमईन हो जाए, यानी मसालियती कौंसिल मुतमईन हो जाए, तो उस सूरत में शोहर को दूसरी शादी की इजाज़त दी जाएगी। लेकिन ये मशरूत इजाज़त होती है। मशरूत इजाज़त ऐसे होती है कि इसमें पहली बीवी या एक से ज़ायद बीवियाँ हों तो उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। उनके जो हकूक़ हैं उसके बारे में लिख के कि शोहर उनके हकूक़ अदा करेगा, किसी के साथ ताकि ज़्यादती ना हो पाए। उसके साथ वो परमिशन देगा, इजाज़त देगा कि आप दूसरी शादी कर सकते हैं। ये हमारा एक तरीक़ाकार हो गया। और अब उसके बाद आ जाएं प्रोग्राम के दूसरे हिस्से पे, यानी सज़ा। सज़ा वो इस सूरत में है कि अगर कोई शख्स इजाज़त के बगैर, यानी मसालियती कौंसिल या बीवी की परमिशन के बगैर दूसरी शादी करता है, तो उस सूरत में हमारा कानून क्या कहता है। उस सूरत में ये होता है कि अगर शोहर ने हक महर की अदायगी नहीं की तो वो फौरी तौर पे बीवी को हक महर अदा करेगा जितना भी है। और दूसरा, उसकी सज़ा ये होती है कि शोहर को 1 साल तक कैद और 5 लाख रुपए तक जुर्माना आयद हो सकता है, जो कि अदालत में कंप्लेंट दायर की जाएगी। वो एक अलग प्रोसीजर है। यानी जो दोस्त ने सवाल किया था कि बीवी को इंसाफ कैसे मिलेगा, तो दोस्तों बीवी को ऐसे इंसाफ मिल सकता है जो कानून में मौजूद है कि अगर शोहर इजाज़त के बगैर शादी करे तो कानून हरकत में यकीनन आएगा। और वो यही है कि शोहर को 1 साल तक कैद की सज़ा हो सकती है और इसके साथ 5 लाख रुपए तक जुर्माना आयद भी किया जा सकता है। अब आ जाए इस प्रोग्राम के तीसरे हिस्से पे।
تیسرا حصہ وہ یہ ہے کہ دوسری شادی کی اجازت کا یہ قانون اور اس کی شرعی حیثیت۔ تو دوستو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ اسلام نے کسی بھی مرد کو ایک ٹائم میں 4 شادیاں کرنے کی اجازت دی ہے۔ قرآن پاک میں یا کہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہے کہ شوہر کو دوسری، تیسری یا چوتھی شادی کرنے سے قبل پہلی بیویوں سے اجازت درکار ہوگی یا کسی بھی سرکاری ادارے سے اجازت لینا ضروری ہوگا۔ اسلام میں، ہماری شریعت محمدی میں کہیں بھی اجازت کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے۔ اور اس سلسلے میں قرآن پاک میں جو ذکر ہے، قرآن پاک میں یہ ذکر ہے، اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ اگر آپ بیویوں میں انصاف کر پاؤ تو آپ ایک سے زیادہ شادیاں کر سکتے ہیں، بیویاں رکھ سکتے ہیں۔ یعنی کہ دیکھا جائے تو یہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو ایک قانون بنا دیا، شرعی قانون، کہ انسان کوئی بھی مرد ایک سے زیادہ شادیاں کر سکتا ہے، میکسیمم یعنی ایک وقت میں 4، تو وہ ایک مشروط اجازت ہے۔ مشروط اجازت کیا ہے کہ اگر آپ تمام بیویوں کو ان کے حقوق مساوی دے سکیں تو، اور اس میں یہ بھی قرار دیا گیا ہے کہ اگر انصاف نہ کر پاؤ تو پھر ایک ہی کافی ہے۔ یعنی کہ اگر انسان محسوس کرے، یعنی مرد محسوس کرے کہ وہ ایک سے زیادہ شادیاں کرنے کی صورت میں بیویوں کے حقوق پوری طرح ادا نہ کر پائے گا، ان میں انصاف نہیں کر پائے گا، تو پھر بہتر ہے کہ وہ ایک پہ ہی اکتفا کرے۔ تو اس کے ساتھ ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایک سے زیادہ بیویاں رکھتا ہو اور وہ ان کے درمیان انصاف نہ کر پائے تو اس صورت میں روز قیامت وہ ایسے اٹھے گا کہ اس کے جسم کا آدھا حصہ جھڑا ہوا ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کا انصاف کر دے گا روز قیامت۔ یہ ہوگی اس کی شرعی حیثیت۔ اس کی روشنی میں میں یہ وضاحت کر دوں کہ یہ جو قانون بنایا گیا 1961 میں، جو کہ تاحال ہمارے عدالتوں میں رائج ہے، جس کے مطابق یہ فیصلے کیے جاتے ہیں، یہ سراسر غیر اسلامی ہے، غیر شرعی ہے۔ اس کی قرآن و سنت کی روشنی میں کوئی قانون شرعی حیثیت بالکل نہیں ہے۔ لیکن چونکہ ہماری عدالتوں میں پارلیمنٹ کا پاس شدہ قانون ہی رائج ہے، وہی چلتا ہے، تو اس لیے ہم مجبور ہیں کہ اسی قانون کے مطابق ہمیں معاملات کو آگے بڑھانے ہوتے ہیں۔ تو اس بارے میں، اس قانون کا میں آپ کو ایک تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بھی میں بتاتا چلوں کہ جب ایوب خان نے 1961 میں یہ قانون بنایا، جو کہ یقیناً قرآن و سنت کے اگینسٹ ہے کہ شوہر کو شادی کرنے سے قبل اجازت لینی ہوگی، اگر اجازت نہیں ملے گی تو اس کو سزا جزا کا سامنا کرنا پڑے گا، تو چونکہ یہ غیر شرعی، غیر اسلامی قانون ہے، تو اس کے اگینسٹ فیڈرل شریعت کورٹ میں ایک رٹ دائر ہوئی، اس قانون کو چیلنج کیا گیا، جس پر اللہ رکھا کیس میں اس قانون کو خلاف شریعت قرار دے دیا گیا۔ وہ فیصلہ ہوا سن 2000 میں۔ اس ٹائم پاکستان میں پرویز مشرف کی گورنمنٹ قائم تھی، تو پرویز مشرف نے سپریم کورٹ میں اس کے خلاف اپیل دائر کی اور سٹے حاصل کیا۔ اس سٹے کی وجہ سے فیڈرل شریعت کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ سسپینڈ ہو گیا اور ایوب خان کا یہ قانون بحال ہو گیا، اور اس سٹے کی وجہ سے آج یہی قانون جو کہ 1961 کا ہے، جو کہ اگرچہ خلاف شریعت ہے، لیکن وہ قانون بدستور موجود ہے، عدالتیں اس کے مطابق فیصلے کر رہی ہیں، اور اس کے مطابق ہی یہ جو ہمارے فیملی معاملات ہیں، جو کیسز ہیں، وہ ڈیل کیے جاتے ہیں۔ تو میرے دوستوں، مجھے امید ہے کہ آج کا ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر اس سلسلے میں آپ کو کسی قسم کا کوئی ابہام ہو، کوئی مزید آپ بات جاننا چاہتے ہوں، تو کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ کوئی کویسچن کرنا چاہیں تو آپ کویسچن کر سکتے ہیں، بات آپ پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آنے والے پروگرام میں آپ کو اس کی بھی وضاحت کر دی جائے گی۔ تو میری جو آپ فیڈ بیک دیں گے یا جو کویسچن آپ اس میں لکھیں گے، تو اگر اس کے اوپر یقیناً میں کوشش کروں گا کہ آپ کو میں مطمئن کر سکوں آئندہ آنے والے پروگرام میں۔ تو آپ میری اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کریں تاکہ لوگوں کے نالج میں اضافہ ہو۔ تو میری آئندہ آنے والی ویڈیو تک آپ اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔